बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। वो दरियाए नील जिसका पानी ठाठे मारता था और मिस्र के खेतों को सैराब करता था, वह दरिया खुश्क हो चुका था। मिस्र के लोग ये देखकर परेशान हो गए। ऐसा पहली बार नहीं हुआ था। हर साल दरियाए नील खुश्क हो जाता। मिस्र के लोगों का कहना था कि दरियाए नील हर साल इंसानी कुर्बानी मांगता है। जब वो ये कुर्बानी दे देते हैं तो दरियाए नील फिर से ठाठे मारने लगता है और लोग खुश हो जाते हैं। इनकी खेतियां फिर से लहलहाने लगती हैं। अब एक बार फिर दरियाए नील खुश्क हो चुका था। लोगों के चेहरे परेशानी से मुरझा गए थे। दरिया इस बार फिर एक इंसान की कुर्बानी मांग रहा था। वो सब मजबूर थे। इन्हीं दिनों हजरत उमर बिन आस रजी अल्लाह ताला अन्हो ने मिस्र फतह किया था। मिस्र में फौजें मौजूद थीं। अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हा ने हजरत उमर बिन आस रजी अल्लाह ताला अन्हो को गवर्नर मुकर्रर किया था और इसके चंद दिन बाद ही दरियाए नील खुश्क हो गया था। लोगों की परेशानी देखने के काबिल थी। लोग दरियाए नील में इंसानी कुर्बानी की तैयारियां करने लगे। अब लोग खुश थे कि दरिया इंसान की कुर्बानी के बाद फिर बहना शुरू कर देगा और खुशहाली ही खुशहाली होगी। आखिर वो दिन भी आ गया जिस दिन एक इंसान की कुर्बानी दरियाए नील की भेंट चढ़ जाना था। लोग सुबह ही सुबह तैयार होकर बाहर निकल आए जैसे ईद का समा हो। हर शख्स के चेहरे पर खुशी से झलक रहे थे। हजरत उमर बिन आस रजी अल्लाह ताला अन्हो दरियाए नील के खुश्क होने की वजह से सख्त परेशान थे। जब उन्होंने सुना कि ये लोग दरियाए नील की भेंट चढ़ाने के लिए एक इंसान की कुर्बानी करने लगे हैं तो वो तड़प उठे कि ये तो सरासर जुल्म है। दरिया के लिए एक इंसान की कत्ल कर देना कहाँ की अक्लमंदी है। हजरत उमर बिन आस रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने चंद आदमियों के साथ दरियाए नील की तरफ चल पड़े। वो इस कुर्बानी को हर हाल में रुकवाना चाहते थे। जब वो दरियाए नील के पास पहुंचे तो उन्होंने वहां एक अजीब समा देखा। लोग जर्क भर्क कपड़े पहने वहां मौजूद थे। हर शख्स के चेहरे पर खुशी थी। जब उन लोगों ने गवर्नर को देखा तो हैरान रह गए और सोचने लगे शायद गवर्नर भी इस कुर्बानी को देखने ही लिए आए हैं। हजरत उमर बिन आस रजी अल्लाह ताला अन्हो ने देखा कि लोग एक 15 साल लड़की को वहां ले आए। इस लड़की ने जर्क भर्क लिबास पहना हुआ था। वो जेवरात से लदी बंधी थी। लड़की खौफ से कांप रही थी। इसका चेहरा हल्दी की तरह जर्द हो रहा था। लड़की लड़खड़ाते कदमों से आगे बढ़ रही थी। वो लरजती कांपती हुई लोगों के हमरा दरिया के किनारे पर पहुंचकर रुक गई। उसने मुड़कर अपने बाप को देखा। बाप की आंखों में आंसू थे। वो मजबूर था। लोग इसकी बेटी को घसीट कर मौत के मुंह में धकेल रहे थे। वो कुछ नहीं कर सकता था। अपनी बूढ़ी आंखों से अपनी बेटी की मौत के मुंह में जाते हुए देख रहा था। लड़की की माँ तो गम से नढाल हुए जा रही थी। लड़की हाथ छुड़ाकर अपने बाप की तरफ दौड़ी। लोग इसके पीछे भाग खड़े हुए और लड़की को लेकर फिर दरिया के किनारे पर ले आए। लड़की रो रो कर इल्तिजा करती रही, खुदा के लिए मुझे छोड़ दो, मैं मरना नहीं चाहती। लोगों ने इसे मजबूती से पकड़ लिया। अब हजरत उमर बिन आस रजी अल्लाह ताला अन्हो के सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका था और लड़की को लोगों की कैद से छुड़ाते हुए बोले, ये सब क्या है? तुम इस लड़की को क्यों हलाक करना चाहते हो? लोग गवर्नर की बात सुनकर परेशान हो गए। लड़की भागकर अपने बाप के पास चली गई। लड़की की माँ ने आगे बढ़कर इसे अपने साथ लपेट लिया। लड़की सिसकियां ले लेकर रो रही थी और माँ चुप करवाने की कोशिश करते हुए खुद भी रो रही थी। लोगों ने कहा, ए अमीर, दरियाए नील खुश्क हो चुका है। वो हर साल एक इंसान की कुर्बानी मांगता है। ये सुनकर हजरत उमर बिन आस रजी अल्लाह ताला अन्हो ने नागवारी से लोगों की तरफ देखा और पूछा, क्या हर साल ये दरिया इसी तरह खुश्क हो जाता है? लोगों ने जवाब दिया, हाँ, हर साल दरियाए नील इसी तरह खुश्क हो जाता है और ये दरिया जब खुश्क होता है तो हम एक इंसानी जान की कुर्बानी देते हैं। इसके साथ ही दरिया का पानी बढ़ना शुरू हो जाता है और देखते ही देखते दरिया में तगयानी आ जाती है। हजरत उमर बिन आस रजी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा, ये तो जुल्म है। लोगों ने कहा, ए अमीर, हम हर साल चांद की 11 तारीख को एक नौजवान लड़की का इंतखाब करके इसके वालिदैन को रजामंदी से इस लड़की को जेवरात और खूबसूरत लिबास पहनाकर दरियाए नील की भेंट चढ़ा देते हैं। फिर दरिया का पानी बढ़ना शुरू हो जाता है।
یہ سن کر حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اسلام ان باتوں کو پسند نہیں کرتا۔ تم ہر سال ایک انسان کو قتل کر دیتے ہو، دریا کی بھیڑ چڑھا دیتے ہو۔ یہ تو سراسر ظلم ہے۔ اسلام ان فضول باتوں کو مٹانے کے لیے آیا ہے۔ آئندہ تم ایسا ہرگز نہیں کرو گے۔ یہ سن کر لوگ بولے، دریا تو پھر خشک ہو جائے گا، ہماری کھیتیاں برباد ہو جائیں گی، ہم بھوک سے مر جائیں گے، ہمارے جانور ہلاک ہو جائیں گے۔ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، تم پریشان نہ ہو، ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ رسم ادا کرنے کی اجازت نہ دی۔ اب لوگ بڑے پریشان ہوئے کہ ایسا نہ کیا تو ہر طرف خشک سالی ہو جائے گی اور ہم سب بھوک سے مر جائیں گے۔ اب ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کریں۔ ان میں اتنی جرأت نہ تھی کہ گورنر کے حکم کی عدولی کر سکیں۔ وہ سب خاموشی سے سر جھکائے کھڑے ہوئے تھے۔ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس لڑکی کو اس کے ماں باپ کے ساتھ گھر بھجوایا اور لوگ بھی آہستہ آہستہ وہاں سے جانے لگے۔ چند دنوں تک دریائے نیل بالکل خشک ہو گیا، اس میں ایک بوند بھی پانی نہ آیا۔ لوگ بکھلا گئے، ان کی کھیتی باڑی دریائے نیل کے پانی سے قائم تھی۔ اب تو دریائے نیل خشک ہو گیا تھا، زمینیں بنجر ہو گئی تھیں، لوگ فاقوں سے مرنے لگے تھے، جانور چارہ نہ ہونے کی وجہ سے تڑپ تڑپ کر جانیں دے رہے تھے۔ یہ دیکھ کر لوگوں نے مصر سے نکل کر دوسرے علاقوں کا رخ لیا، ہر طرف ویرانی ہی ویرانی تھی۔ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ دیکھا تو وہ بھی پریشان ہو گئے۔ آخرکار انہوں نے امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک خط لکھا اور اس میں ساری صورتحال واضح کر دی۔ امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ خط پڑھا تو آپ نے حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جواب میں لکھا کہ تم نے مصریوں کو بہت اچھا جواب دیا، اسلام ایسی باتوں کی اجازت نہیں دیتا، وہ ایسی فضول باتوں کو مٹانے کے لیے آیا ہے۔ میں اس خط کے ساتھ ایک رکا بھیج رہا ہوں، تم یہ دریائے نیل میں ڈال دینا۔ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خط پہنچا تو انہوں نے خط کے بعد وہ رکا بھی پڑھ لیا جو دریائے نیل میں ڈالنے کے لیے تھا۔ اس میں لکھا تھا کہ خط اللہ کے بندے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے دریائے نیل کے نام تھا۔ دریا اگر تو اللہ کے حکم سے بہتا تھا اور ہم بھی اللہ ہی سے تیرا جاری ہونا مانگتے ہیں، اور تو اللہ کے حکم سے جاری ہو جا، اور اگر تو خود اپنی مرضی سے بہتا ہے اور اپنی ہی مرضی سے رک جاتا ہے تو پھر تیری کوئی پرواہ اور ضرورت نہیں۔ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ رکا دریائے نیل میں پھینک دیا اور وہ واپس چلے آئے۔ جب صبح مصر کے لوگ بیدار ہوئے تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ اللہ نے دریائے نیل کو اسی طرح جاری کر دیا، بلکہ اب تو دریا میں پانی پہلے سے بھی زیادہ چڑھ گیا تھا اور دریا میں طغیانی آ گئی ہوئی تھی۔ لوگ یہ دیکھ کر خوشی سے چلا اٹھے، دریا جاری ہو گیا۔ اس دن سے اب تک دریائے نیل اسی طرح جاری و ساری ہے، ایک لمحے کے لیے بھی اس کا پانی خشک نہیں ہوا۔ زینت کے خزانے کو الماس کہتے ہیں، لگے تڑپ پانی کی تو اسے پیاس کہتے ہیں۔ یوں تو سب کی پیاس بجھاتا ہے دریا، جو دریا کی پیاس بجھائے اسے عمر بن خطاب کہتے ہیں۔ سبحان